अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लाइब्रेरीज। मेरी तरफ से सब देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, अक़वाम आलम की तरक्की का निसार और दरोमदार मुआशी तरक्की से मुज़य्यन है और मुआशी तरक्की का गुर फन तालीमी तरक्की में पिन्हा है। औज सुरैया पर उसी कौम ने राज किया जिसने किताब और कुतुब खानों को अपनी जबी का जूमर बनाया। मगर पाकिस्तान में कुतुब खाने हैरत ज़दा होने वाली चीज़ें बनकर रह गए। कॉलेज कुतुब खानों में खाक आलूद शेल्फों पर हजारों कुतुब गर्द में लपटी कारीन की मुंतजर हैं। ये कुतुब एक मजबूत तारीखी और इल्मी अजमत की दास्तानें थीं जिनको हमने पसे पुश्त डाल दिया। कॉलेज कुतुब खानों के मसाइल, कॉलेज लाइब्रेरियन एसोसिएशन, कॉलेज में लाइब्रेरियन की अदम तैनाती पर बात करने के लिए आज हमारे मेहमान जनाब शाहिद रफीक भुट्टा साहब, इमामिया कॉलेज साहिवाल के लाइब्रेरियन, जो हाल ही में अपनी सरवत से सबकदोश हुए हैं। आइए इनसे कुतुब खानों के अरूज जवाल की दास्तान सुनते हैं। जी शाहिद साहब, आपको वॉइस ऑफ लाइब्रेरी के इस चैनल पर हम खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया जी, मेरी तरफ से तमाम आप हजरात को अस्सलाम वालेकुम जी। हजूर जी सर, मेरा सबसे पहले आपसे जो सवाल है वो ये है कि आपने कॉलेज कुतुब खानों में जिंदगी की एक एक बड़ा हिस्सा बिताया है, जिसका ये सफर आपका कॉलेज कुतुब खानों के हवाले से कैसा रहा? वो मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको। तो बख्तियार साहब, बात ये है कि जो लाइब्रेरी साइंस है या कॉलेज लाइब्रेरी का जो सफ़र है, ये बड़ी अजीब है। ये 2 सदियों पर मुहित है। देखें, वो इसलिए कि मैंने ये लाइब्रेरी, कॉलेज लाइब्रेरी जो है, कम अज़ कम क्योंकि इस हवाले से बात है, सर्विस सेक्टर की बात है, तो ये बात ज़रा लंबी हो जाएगी। इस पर बात यह है कि जिस वक्त मैं, सच्ची बात है कि इतफाकी तौर पर, हादसाती तौर पर लाइब्रेरी साइंस में आया था। मैं ये एतराफ़ करता हूँ कि ये नहीं कहता कि मैं बाई चॉइस आया था, जैसा कि अक्सर उस वक्त हुआ करता था। अब तो खैर लाइब्रेरी साइंस ने बहुत तरक्की कर ली है बतौर सब्जेक्ट। ये अलग बात है कि वो इनकम्बेंट्स तो वहीं के वहीं रहे, लेकिन लाइब्रेरी साइंस ने बहुत तरक्की कर ली है एज ए सब्जेक्ट। तो उस वक्त भी ऐसी सूरत हाल थी। उससे पहले कभी कोई ट्रेंड ही नहीं था लाइब्रेरी में आने का। तो मैं ला कर रहा था LLB पंजाब यूनिवर्सिटी से, तो इसी हवाले से दोस्तों से मुलाकात हुई। दोस्तों ने मशवरा दिया कि लाइब्रेरी साइंस कर लें तो सर्विस जो है वो सिक्योर हो जाती है। सीधी सी बात, पहली बात तो ये ईमानदारी की बात है कि, और उस वक्त अब स्टेटस जो है वो थोड़ा सा बदल गया है, लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, दोबारा वो लौट आई है वो बहारें सर्विस सेक्टर के हवाले से। तो सर्विस स्ट्रक्चर ना था ही नहीं। ये अजीब बात है, आप बताऊं आपको कि कॉलेज में लाइब्रेरियन के लिए कोई सर्विस स्ट्रक्चर था ही नहीं। 1972 में इनको गजटेड स्टेटस दिया गया, लेकिन वो भी बड़ा अजीब सा था। लेकिन इसके बावजूद, बख्तियार साहब ये यकीन करें और लिख लें कि इसके बावजूद तमाम जितने भी लाइब्रेरियन थे पाकिस्तान में किसी भी शोबे में, सबसे जो ज़बरदस्त लाइब्रेरियन समझे जाते थे, सबसे ज़्यादा जिनको ऑनर्ड किया जाता था, वो कॉलेज लाइब्रेरियन थे। इसलिए कि गेस्ट स्टेटस था इनका, बाकी तो और कोई नहीं थे। और पूरे पंजाब में, पंजाब यूनिवर्सिटी है, वही शोबा जो था ये ऑफर करते थे लाइब्रेरी साइंस का। और उस वक्त सूरत हाल ये थी कि 16 की पोस्ट थी ये लाइब्रेरियन, और वो 16 एक ग्रेड जो था वो बहुत बड़ा स्केल समझा जाता था दूसरे डिपार्टमेंट की निस्बत जो था, ये बात थी। तो तमाम की ख्वाहिश यही होती थी, कोशिश यही होती थी कि कॉलेज लाइब्रेरी की सर्विस को ज्वाइन किया जाए। फर्स्ट प्रायोरिटी जो हुआ करती थी, यहाँ से फारग होकर डिप्लोमा से कॉलेज लाइब्रेरी को ज्वाइन करना था। ये उनके लिए मेराज थी, समझे। और वो मेराज थी, वो सफ़र क्या था, वो यही था कि 16वां स्केल मिल जाएगा। फिर बाद में हुआ कि जब MA कर लेंगे तो उसी वक्त आपको, उसी डेट से आपको 17 मिल जाएगा। ठीक है ना जी, पर्सनल 17। ये अलग बात है कि वो नॉमेनक्लेचर वही रहा, लाइब्रेरियन। बड़ी अजीब बात है। लेकिन जैसे ही हम कॉलेज में आए तो जमी वो बड़ी अजीब दुनिया थी बिल्कुल भी। कॉलेज में तो अब तो खैर हालात जो है प्रोफेशनली जाने जाते हैं, पब्लिक लाइब्रेरी का भी रिवाज हो गया है। आप तो
लेकिन उस वक्त कॉलेज जो है वो एक ही लाइब्रेरियन हुआ करता था अक्सर, उसके पास कोई क्लर्क भी नहीं हुआ करता था, कोई अटेंडेंट भी नहीं हुआ करता था। तो वो कॉलेज में जब आते हैं तो एक नई दुनिया में एंटर होते हैं। प्रिंसिपल, दूसरा स्टाफ, सारे का सारा, लोगों की नज़र में तो हमारा बहुत स्टेटस हुआ था, लाइब्रेरियन है जी, कॉलेज लाइब्रेरियन आ गए हैं। लेकिन कॉलेज में वो अकेलियत था, एक ही बंदा हुआ करता था, तमाम मसाइल उसके लिए, स्टूडेंट को डील करना उसका, स्टाफ को डील करना उसका। और कॉलेज की अंदरूनी जो सियासत है, अब तो खैर आप प्रोफेशनल हैं, आप जानते हैं, वो और तरह की होती है। बॉस को खुश करना और वो सारे स्टाफ को साथ लेकर चलना, ये लाइब्रेरी की जिम्मेदारी। वो चुमुखी लड़ा करता था। इसके बावजूद भी, क्योंकि कोई ऐसा, हम तमाम स्टेटस कॉन्शियस तो थे ही नहीं, हम ये कहते थे हम खिदमत के लिए आए हैं, जो जज्बा के साथ आए काम करने के लिए। और मैंने, आपका नेटिव जो टाउन है पाकपतन, यहीं ज्वाइन किया फ्रीजिया कॉलेज में। तो मेरी ज्वाइनिंग जो है वो 5/5/85 को ये फ्रीजिया कॉलेज में हुई थी। इस हवाले से मैं, ज़ाहिर है हमारा, क्या कहते हैं, हम आपको पेटी भाई कह सकते हैं कि आप माशाल्लाह उधर आपने किया है। तो ये भी एजाज़ की बात है कि वो जो लाइब्रेरी का सफ़र था वो लेक्चर इन लाइब्रेरी साइंस में हुआ। ये अलग बात है कि लाइब्रेरी की पोस्ट अभी तक खाली पड़ी हुई है और आप वो जिम्मेदारियाँ निभा रहे हैं, आपको पता है। तो जी जी अब सर। दो तरह से है ये, एक तो ये हम मसाइल पे गुफ्तगू करते हैं कि लाइब्रेरी लाइब्रेरी के क्या मसाइल हैं और लाइब्रेरियन के क्या मसाइल हैं। मैं हमेशा से ये कहा करता हूँ कि ये दो तरह की चीज़ें हैं। एक तो प्रोफेशन को इन्हांस करना है, उसको बेहतर बनाना है, उसकी बेटरमेंट के लिए काम करना है। दूसरा ये कि लाइब्रेरी के मसाइल जो हैं उनसे कैसे निपटा जाए, उनके लिए क्या किया जाए। और आपको पता है कि जो भी गवर्नमेंट के तहत जो ऑर्गेनाइजेशन चलती है, वहाँ फिर वो काम की, वो आपको पता है कि अप्रिसिएशन नहीं होती जो होनी चाहिए, जितना मर्जी आप काम कर लें। वो लाइब्रेरी जब आता है तो ये जोश जज्बा के साथ आता है, खिदमत का जज्बा लेकर आता है कि मैंने बच्चों को लाइब्रेरी की तरफ माइल करना है, मैंने स्टाफ को माइल करना है। लेकिन जब वो वहाँ आता है, कॉलेज में आता है, तो तमाम तो जो एनवायरनमेंट है वो उससे बदला बदला मिला है। वो बातों की हद तक तो कहते हैं जी हाँ जी लाइब्रेरियन हमें फलां किताब दे दें, और किताब, ज़ाहिर है किताब किस लिए है, वो तो सफ़र बहुत पुराना है ना, किताब को बांध के रखना। वो बाबुल और नैनवा की जो लाइब्रेरी हैं आप जानते हैं, वो भी लोगों के लिए खोल दी थी, ऐसा वक्त था ना, आपको, आपने पढ़ा है हिस्ट्री में सारा। तो लेकिन ये है कि कॉलेज में ये है कि अगर एक भी किताब गुम हो जाती है तो उसकी जिम्मेदारी फिक्स कर दी जाती थी कि लाइब्रेरियन के ऊपर इसकी जिम्मेदारी वो। और एक ऐसा वक्त आता है जब वो लाइब्रेरियन ये सोचता है कि यार असल मकसद उसका क्या रहा है कि तनख्वाह लेनी है और ऑर्डर से कैसे बचना है और अपने बॉस को कैसे खुश करना है। ये पर्सनल लाइकिंग और डिसलाइकिंग जो है ना, कॉलेज की सियासत जो है आप जानते हैं कि कैसी होती है। ये काम की कोई अहमियत नहीं है, काम की कोई बुकत नहीं जानी जाती। तो इसलिए फिर वो लाइब्रेरियन जो है वो बच बचा के, जिसे क्या कहते हैं कि खारदार तारों से गुजरता है। एक तो ये है कि आप लाइब्रेरी जो है उनकी किताबों के लिए आप फंड देखें, उसकी पॉलिसी देखें, और पॉलिसी वो बनाते हैं। बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क की कि लाइब्रेरी के बारे में पॉलिसी वो बनाते हैं जिनका लाइब्रेरी साइंस से या लाइब्रेरी से कोई तल्लक नहीं होता। ठीक है, मैं जब पहली दफ़ा इधर आया फरीदिया कॉलेज पाकपतन में, मैंने अभी ज्वाइन किया, तो हमारे डायरेक्टर, ज़ाहिर है उस वक्त ये साइबर डिवीजन नहीं थी, मुल्तान डिवीजन के हिस्से थे, तो उन्होंने कहा कि जनाब ये कैटलॉगिंग हो गई है, कैटलॉगिंग कर रहे हैं। अभी मैं कितने 5 दिन हुए थे मुझे ज्वाइन करते हुए भाई। मैंने कहा जी मैं इंशाल्लाह कैटलॉगिंग शुरू कर रहा हूँ। तो कैसे जी एक दिन में कितनी किताबें हो सकती हैं कैटलॉग? मैं उनसे कहा कि 20 किताबें हो सकती हैं। ये मैनुअल की बात हो रही है ना, अब तो खैर कंप्यूटर आ गया, बड़ी चीज़ें आ गई। तो उन्होंने कहा, वो नाराज हुए, कहते ये 300 किताबें क्यों नहीं हो सकती? अब अंदाजा करें कि वो डायरेक्टर जो पूरी डिवीजन को चला रहे थे, उनको ये पता ही नहीं है कि कैटलॉगिंग होती क्या है, कैटलॉगिंग कहते किसके। उनको ये नहीं पता था कि एक्सेशनिंग और कैटलॉगिंग में फ़र्क है। ये अपनी जगह बात है। और बाद में जब मैंने उन्हें मसाइल बताने शुरू किए, तो मेरे प्रिंसिपल साहब जो हैं उस वक्त, अल्लाह ताला उनको फ़िक्र रहमत करे, वो मेरे उस्ताद भी रहे हैं किसी ज़माने में। तो वो मुझे देख रहे हैं कि आप, उनका इशारा था कि आप चुप कर जाएं। खैर बाद में वो मुझे कहते जी आप डायरेक्टर साहब से मसाइल की तरफ बात करना चाह रहे हैं, आप ऐसी बातें नहीं करेंगे। वो जैसे कहें यस सर कहना होता है। और ये वो पहला सबक था जो मुझे उन्होंने ये दिया कि यस सर कहना है। बॉस को, जो ऑफिसर हैं, उनको अपने मसाइल नहीं बताने, जो वो कहें जी यस सर यस सर यस सर कहना है। तो इस किस्म के जो मसाइल हैं वो कॉलेज लाइब्रेरियन के लिए, बाहर की दुनिया में दूसरे डिपार्टमेंट में तो और भी ज़्यादा हालात ख़राब थे, लेकिन कॉलेज में स्टेटस के लिहाज से कॉलेज लाइब्रेरियन को जाना जाता था, उसको कि उसका स्केल था, गजटेड ऑफिसर था, इस हवाले से। लेकिन जो मसाइल हैं, मसाइल वही, को वो अकेला था, उसको कोई उसके मसला जानता नहीं है।
एक्सेशन क्या होती है, कैटलॉगिंग क्या होती है, किताबों की सिलेक्शन क्या होती है, इसके बारे में कोई उसकी ऐसी पॉलिसी नहीं होती थी। वो मैन टू मैन वेरी करता था कि प्रिंसिपल कैसा है, उसके हालात कैसे हैं। अगर वो लाइब्रेरी लवर है तो लाइब्रेरी की ओर तवज्जो दी जाती थी, अदरवाइज कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है। और ये सिलसिला अब तक चल रहा है कॉलेजेस में। गवर्नमेंट चाहती है कि पढ़ा लिखा पंजाब हो, ये पॉलिसियां भी आई, इसके अलावा और बहुत सी बातें हुई हैं, लेकिन प्रायोरिटी जो है बदकिस्मती से बख्तियार साहब कहीं भी नहीं है, कहीं नज़र नहीं आया। और हालात आपको पता है कॉलेज के ये हैं कि आज इस वक्त कॉलेज जो हैं वो 764 कॉलेज हैं। अगर कमर्शियल को मिला दिया जाए तो ये तादाद और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आप हैरान रहेंगे कि इस वक्त जो इनकम बैंक हैं काम कर रहे हैं बंदे, वो सिर्फ 112 बंदे हैं, मेल एंड फीमेल। बाकी 1997 से ये कॉलेजेस जो हैं, जो बंदा रिटायर हो गया वो हो गया, नई भर्ती जो है वो 1997 से नहीं हुई। अब जरा देखिए जो हमारी बेबी है जो 97 में आई है, वो भी अब वो उधेड़ उम्र की हो चुकी है। तो ये सिलसिले जो है उसके मसाइल की हद तक ये रहे हैं मसाइल। और जहां तक बात आ गई है प्रोफेशन के लिए, प्रोफेशन की डेवलपमेंट के लिए एसोसिएशन जो है वो बाद में बात करते हैं। ये कॉलेज लाइब्रेरी जो है एक मसाइल का गढ़ था। और जो भी आता है, ये नहीं है, मैं कहता हूँ कि कोई भी जो बंदा आता है, मैं भी जब आया था लाइब्रेरी साइंस में तो मैंने कहा ये नया सब्जेक्ट है, लेकिन जब ये आया, यकीन जानिए को मेरी पहली ये थी कि यार ये तो मैट्रिक लेवल पे लाजमी सब्जेक्ट होना चाहिए। अब देखें जो तरक्की याफ्ता कौमें हैं ना, वे उन्होंने ऐसे तरक्की नहीं की, उन्होंने अपना पूरा जोर बुनियाद फाउंडेशन पे दिया है। उनकी स्कूल लाइब्रेरी जाकर देखें, आप तो खैर प्रोफेशनल हैं, आपने आपकी रिसर्च भी है, आपने देखा भी होगा, तो सबसे ज्यादा जो पे करते हैं वो लाइब्रेरी की फाउंडेशन पे करते हैं। वो लाइब्रेरी के एनवायरनमेंट को ऐसा करते हैं कि हर बंदा वहां आना चाहता है। हत्ता कि आपको पता है कि अमेरिकी सदर जो है ओबामा है, दूसरे हैं, फोर्ड ने भी ये कहा था कि अगर मुझे बनना पड़े तो मैं क्या बनूंगा, तो मैं लाइब्रेरियन बनूंगा। इसलिए को लाइब्रेरी साइंस और लाइब्रेरी की जो अहमियत वहाँ उन्होंने जानी है। और हमने तो पता है हमारी तो पहली जो है इस्लाम में क्या है कि इकरा, पहला लफ्ज है पढ़। तो हमारा देख लें कि एजुकेशन रेशो क्या है, उसमें भी हम उनको शामिल कर लेते हैं जो सिर्फ साइन करते हैं। तो जी जी हमने बिल्कुल। अपनी जो प्राइम ड्यूटी थी ना उसको हमने सरफ नजर कर दिया। बहसीयत कौम मिन हैसल कौम, एक तो हम वैसे जरा काम चोर फाके हुए हैं कह लें, और लाइब्रेरियन जो है, यकीन जाने अगर कॉलेज में कोई काम करने वाला बंदा है तो सिर्फ एक लाइब्रेरियन ही है, एक लाइब्रेरियन है, सिर्फ एक लाइब्रेरी। वो इसलिए कि जरा देखो तो सही उसको, उसने कल वो अखबारात को भी डिस्प्ले करना होता है, बच्चों को भी डील करना होता है, स्टाफ को भी डील करना होता है, क्लरिकल स्टाफ को भी डील करना होता है, और फिर किसी ना किसी के साथ ज़ाहिर है वो लाइकिंग डिसलाइकिंग तो होती है। तो सबसे ज़्यादा महसूब जो होता है वो लाइब्रेरियन होता है। और इसके लिए कोई जी पॉलिसी भी नहीं है। राइट ऑफ का मसला इसके लिए, वीड आउट का मसला इसके लिए, सिलेक्शन का मसला इसके लिए, तमाम मसाइल हैं। लेकिन इसके बावजूद हम लगे रहें, हम लगे रहें। आज इन हालात में भी जो काम बंदा करता है, आप यकीन जानिए उस कमियों के बावजूद वो अजीम लोग हैं जो ये काम कर रहे हैं। बहुत से लोग हैं, बड़े बड़े नाम हैं, इनफरादी तौर पर बहुत बहुत बड़े नाम है कॉलेज लाइब्रेरियन के। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मैं उन खुश किस्मत तरीन इंसानों में हूँ कि जित वो मैं कह सकता हूँ कि मैंने जो सोचा बड़ी हद तक प्रोफेशनली, नॉट प्रोफेशन की बेटरमेंट के लिए, वो और लोग हैं, उनका मैं नाम लूंगा जिन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया हुआ है, ठीक है। लेकिन प्रोफेशनल्स के लिए की बेहतरी के लिए जो मैं कुछ कर सका हूँ, अल्लाह ताला ने मुझसे काम लेना था। ये अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मुझ जैसे निकम्मे से भी वो काम ले लिया, मेरा जी लाज जी। पूरा हुआ। अच्छा जी शायद साहब, आप अब जैसे आपने बताया कि आप हादसाती तौर पर इस शोबे में आए और फिर एक ऐसे शोबे में आए कि 1987 में ज्वाइन किया, और फिर बाद में आप इसके 85 में 85 में 1985 आपने ज्वाइन किया। जी जी, ज्वाइन किया, और फिर क्या हुआ कि पंजाब कॉलेज लाइब्रेरी एसोसिएशन एक तंजीम बनी, उसके आप पैटर्न इन चीफ बन गए। तो क्या सर आपका उसके अंदर, या पीसीएलए जिसको कहा जाता है, इसका जो किरदार था वो उसने पूरा किया है या नहीं किया? हाँ जी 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 जी, ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मैं मशहूर हूँ आपने। असल में बात ये है कि ये पेरेंट बॉडी जो है पीसीएलए की, वो पीएलए है, पाकिस्तान लाइब्रेरी एसोसिएशन का। तो हमारे बहुत बुजुर्ग थे, लीडर थे, बहुत बड़ा नाम है उनका, अब्दुल मजीद खान साजिद साहब। उन्होंने ये जब देखा कि ये जितने भी लोग हैं, क्योंकि ये बतौर
دیکھیں نا یہ ڈپارٹمنٹ جو ہے ایجوکیشن وہ تو ظاہر ہے کہ جتنے بھی لوگ ہوں گے لائبریری اور سارے کا سارا ان کے مسائل بھی ایک ہوں گے, ان کی کام کرنے کا انداز بھی ایک جیسا ہی ہوگا, ان کی بہتری کے لیے بھی سوچنا ایک طرح کا ہوگا. لیکن پی ایل اے میں یہ ہوا کہ وہ انڈیویجول کا ٹولہ ہوا کرتا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے وہ اپنی پروجیکشن کے اوپر کام کیا کرتے تھے, اپنے تعلقات کے لیے اس ایسوسی ایشن کو وہ استعمال کیا کرتے تھے, لیکن جو کالج لائبریرین کے مسائل تھے ان کو کوئی سروکار نہیں تھا. پھر انہوں نے یہ کوشش کی کہ یار میں علیحدہ ہی کیوں نہ کر لوں, تو پھر انہوں نے یہ پی سی ایل اے کی بنیاد رکھی تھی, پنجاب کالج لائبریری ایسوسی ایشن کی. انہوں نے کہا کہ ہم مل کر کالج لائبریرین کے مسائل کو, کالج لائبریرین کی بہتری کے لیے جو بھی کام کر سکا تو کریں گے. تو وہ بانی ممبر تھے ان کے عبد المجید خان ساجد صاحب, ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں دو لفظ ہیں, بڑی عجیب بات ہے, ابھی اب آپ نے بات کی ہے ایسوسی ایشن اور یونین, دیکھو نا فرق آ جاتا ہے اس میں. بدقسمتی سے ہمارے مسائل اتنے تھے کہ پی سی ایل اے نے جو کام کیا وہ ایک یونین کے طور پر, ٹریڈ یونین کے طور پر جسے کہتے ہیں, ایک ورکر کے طور پر کام کیا. ایسوسی ایشن ہوتی ہے آفیسر کی, ٹھیک ہے جی. اب یہ نام کی حد تک تو ایسوسی ایشن تھی, لیکن اس کا جو ٹارگٹ تھا, ایسوسی ایشن کیا ہوتی ہے دیکھیں جی, ایسوسی ایشن کے لیے تو آپ کو پتہ ہے ایسوسی ایشن کا کام کیا ہوتا ہے, تو پروفیشنل کی بہتری کے لیے, پروفیشن کی بہتری کے لیے ڈیولپمنٹ کیا جائے, ٹھیک ہے نا جی. وہ ایسے باقاعدہ پروگرام دیے جائیں, ان کا ریفریشر کورس کروایا جائے. بدقسمتی سے کالج لائبریرین جو ہے جن کا اپنا سروس اسٹرکچر ہی نہیں تھا, وہ اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے تھے, تو انہوں نے ایسوسی ایشن کی بجائے جو مین اس کا ٹارگٹ تھا وہ ٹریڈ یونین کی طرف کیا جائے. یہ ہے اصل مسئلہ, میں آپ کو بتاؤں آپ کو, ٹھیک ہے. لیکن پی ایل اے جو وہ جیسی بھی تھی یا جیسی بھی ہے, بس مقابلہ کرتے ہیں گراؤنڈ ریالٹی پہ دیکھ کے, کہ دوسری ایسوسی ایشن جو ہے ہماری ساتھ والی جس کو ہم دیکھ کے فالو کرتے ہیں, کچھ لوگ اس کو آئیڈیل سمجھتے ہیں, میرا خیر اختلاف ہے اس کو, وہ ہے پیپلا, ٹھیک ہے نا جی, جو آپ کی ہے تنظیم. ان کا کیا تھا کہ وہ انہوں نے بھی دیکھ لیں کہ پروفیشنل کی ڈیولپمنٹ کے لیے کیا کیا ہے. اگر آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں, پروفیشنل کی ڈیولپمنٹ کے لیے اگر کچھ کیا ہے تو پی ایل اے نے, یہ جیسی بھی ہو, میرے اختلافات لاکھ ہوں ان سے, لیکن پھر بھی یہ انہوں نے ٹریننگ پروگرام, کمپیوٹر ٹریننگ پروگرام یہ سارے کروائے ہیں. ریفریشر کورسز کے لیے یہ انعقاد کرتے رہے ہیں, مختلف قسم کی کانفرنسز میں بھی کا انعقاد کرتے رہے ہیں. لیکن اس کے مقابلے میں اگر پیپلا دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ چھوٹی ہونے کے باوجود, کم تعداد ہونے کے باوجود, یہ کمپیریٹیو آئیڈیل کبھی بھی نہیں ہے, بہتر کبھی بھی نہیں ہے, لیکن بہتر ان سے بہتر ہے کم از کم ایسوسی ایشن کی حد تک. یہ ہے کیونکہ پروفیشنل کی ڈیولپمنٹ کے لیے جو کام کرنا ہوتا ہے وہ ایسوسی ایشن کی بنیادی پرائم ڈیوٹی ہوتی ہے. میں بجا طور پر کہہ رہا ہوں اور مانتا ہوں اس بات کو کہ پی سی ایل اے کی توجہ ادھر ہوئی نہیں جو ہونی چاہیے تھی. اب سنا ہے کہ احسان اللہ بھٹی جو ہے موجودہ پریزیڈنٹ ہیں, وہ ان کا زور زیادہ ادھر آ کا کر رہے ہیں پروگرام, اور جتنے بھی ہیں ویب سائٹ ان کے لیے وہ کر رہے ہیں. لیکن میں مانتا ہوں کہ ہم کیونکہ اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے تھے, آپ کو پتہ ہے جب ایمرجنسی ہوتی ہے تو تمام حقوق جو ہیں وہ سب کر دیے جاتے ہیں. تو ہم صرف ایک ہی چیز تھی کہ ہم اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے تھے, تو اس لیے پھر ٹریڈ یونین کے طور پر ہم نے پی سی ایل او کو یہ کام کیا. پی سی ایل اے یہ ہے اصل وجہ. جی جی جی. اچھا شاہد صاحب, آپ نے ایک اور بھی فگر ہمیں دیا ہے کہ پنجاب کے اندر ایک سے بات کریں تو 760 جو ہے وہ کالج ہیں, لیکن اس میں انفارچونیٹلی 112 یا 10 جو لائبریرین ہیں وہ کام کر رہے ہیں, باقی ساری سیٹیں ویکنٹ پڑی ہیں. تو سر کیا آپ اس کے اوپر کیا آپ کی یہ ہمیں آپ بتائیے کہ کیا ہمیں کوئی لائبریرین کی تعیناتی کے لیے کوئی تحریک چلانی پڑے گی, یا کس لیول تک ہمیں جانا پڑے گا کہ جس کے لیے یہ جو خالی سیٹیں ہیں یہ فل ہوں؟ جی جی جی. اس لیے دیکھیں پہلے ایک بڑا یہ نا ہمارے ساتھ جو ہاتھ ہوا ہے نا سر, وہ 1997 میں ہوا, جب ہمارا سو کارڈ قسم کا یہ سروس اسٹرکچر بنا, اس وقت یہ ہاتھ ہمارے ساتھ ہو گیا. اس میں جو سروس اسٹرکچر بنا اس میں ہمارا نومنکلیچر بھی انہوں نے تبدیل کر دیا, انہوں نے لائبریرین کو اسسٹنٹ لائبریرین بنا دیا, اور پھر کسی کالج میں بھی اسسٹنٹ لائبریری کی کوئی پوسٹ نہیں تھی نومنکلیچر, ٹھیک ہے. کالج میں جو پوسٹ تھی وہ لائبریرین کی تھی, 16 کی تھی, ٹھیک ہے نا جی. اور سروس اسٹرکچر میں وہ تھی نہیں. یہ بہانہ بنا کر بڑی دیر تک یہ چلتا رہا. یہی ہے کہ اب کیا کریں جی, وہاں صورتحال یہ نہیں ہے. ہماری طرف سے اتنا وہ زور نہیں دیا گیا.
हमारी एसोसिएशन ने जितना देना चाहिए था इन सीटों को फिल करने के लिए, लेकिन बहरहाल हमारा मुतालबा होता रहा है, हम जंग करते रहे हैं, हम जंग करते रहे हैं, हत्ता कि मेरी जो आखिरी सीट जब हमने ये विन कर लिया, अल्लाह ताला ने करम किया, सर्वर स्ट्रक्चर जो लाइब्रेरियन ने बनवाया है, ये सर एक मौजज़ा है, यकीन जाने ये बहुत बड़ी ऐसी बात है कि जिसको लोग सोच नहीं सकते। अब जरा देखें, मैं थोड़ा सा कंपैरिजन कर दूं। एक दोस्त ने मुझे कहा है जी वो पेपला वाले बहुत काम करते हैं, वो उनका ये है। मैंने कहा यार बात सुने, अगर आपने कंपैरिजन करना है तादाद के लिहाज से तो ज़ाहिर है वो 22,000 की उनकी तादाद है, बड़ी बॉडी है, लेकिन उन्होंने अचीव क्या किया, ये जरा मुझे बता दें कि उन्होंने क्या अचीव किया। वो 1972 में भी उनका जो लेक्चरर है, जैसे आप आए हैं, वो 17 में आ रहा था, ठीक है, और अब 2017 में भी 18 में भी वो लेक्चरर जो है 17 में आ रहा है, लेकिन जो लाइब्रेरियन था वो 1972 में कितने कौन सा स्केल में आ रहा था, 16 में आ रहा था, अब ये 17 में आ रहा है। यार ये इतना बड़ी बात है। अब हमने एड पार कर दिया है इस तादाद के। मेरे पास कितने मेरे बंदे थे, 112, जिनमें मेरी जो पूरी टीम है वो 6 बंदों पर मुश्तमिल थी जिन्होंने काम किया है, जिन्होंने मेरे साथ वो समझे जुनूनी पागल हम लोग आपको कह सकते हैं, हमने वो काम किया है। तो इस हवाले से देखें, और जो हमारी आखिरी मीटिंग हुई है, बदकिस्मती है कि हमारे वो 2 साल बिल्कुल ही ऐसे खत्म कर दिए इन्होंने। एक दूसरे को साहब ने देखा होगा आपने, व्हाट्सएप पे बड़ी होती है, अंजुमन सताश अवाम भी बनी हुई है, उसने ये काम, और यार ये वो काम है जो हम किए हुए हैं। मई में, मैं जून 18 को रिटायर हुआ हूँ, मई में हम बाकायदा मिनट जारी हुए हैं जिसमें कहा हुआ है कि सीटें फॉर फिल की जाएं। उन्होंने इत्तेफाक किया इसके ऊपर। उन्होंने कहा कि लाइब्रेरी जो है, लाइब्रेरी साइंस की डिप्टी डायरेक्टर वाली जो पोस्ट है, नॉमिनेट भी उन्होंने कर दी थी, तो वो भी बहाल की जाए डीपीई ऑफिस में। देखें डीपीई ऑफिस जो है ना जी, असल में वो वही है, सब काम वहीं से जाते हैं, वहां से जाएगा। हायर एजुकेशन में तो काम उसके ऊपर इंप्लीमेंट होगी, अगर वहां को काम नहीं होगा तो वो कभी उसको हम वो हमें अगर क्या कहते हैं हमारी लिए कुछ नहीं कर सकता, तो लेकिन ये कि हमारे लिए वो नुकसानदेह बहुत हो सकता है। तो वो सारे काम मिनट्स पे लिखे हुए हैं। उन्होंने कहा कि आपको सर्विस स्पेशली बन चुका है, अब तो सारे बैरियर खत्म हो चुके हैं, तो ये सीटें फिर और एहसान भुट्टा साहब थे एडिशनल अपना सेक्रेटरी हायर एजुकेशन, उनके साथ हमारी मिनट्स जारी हुए हैं, और ये प्रायोरिटी थी कि सबसे पहले जो सीटें फिल की जाएं। अब उसके बाद वही है भाई, मैं थोड़ी सी बात कहते हैं कि अपने मुंह मियाँ मिट्ठू नहीं बनना चाहिए। मैं अपने दौर में 165 मेरे चक्कर हैं सर, लाहौर में साहिवाल से काम करना पड़ता है। शेख जाहिद वो जो है, इससे पहले वाले जो से पेपला के प्रेसिडेंट जो है ना, वो गवाह हैं इस बात के। वो जब भी वहां जाते थे तो रफीक शायद वो मुझे कहते भी थे, यार भुट्टा साहब क्या बात है, आपकी अपॉइंटमेंट जो है वो साहिवाल में है या लाहौर में सेक्रेटरीट में ही है। तो उसके लिए भाई काम करना पड़ता है। ये वर्ष साहब जो है ना, तो ये कर दिया, ये मिनट्स आ गया, ये जरा दूसरी चीज हो जाती है। इसके लिए मैंने कहता हूँ कि मुख्तलिफ किस्म के आप 2 ग्रुप बना लें, 3 ग्रुप बना लें, ठीक है, उनके काम जिम्मा कर लें। मुझे इसका बंदे ने कहा कि यार हमारे जनरल सेक्रेटरी, अब भी वो जनरल सेक्रेटरी हैं, जियाउद्दीन फारूकी, बहुत बड़ा नाम है उनका, बहुत काम है उनका, मैं जानता हूँ कि वो बहुत तेज आदमी है, बड़ा काम करने वाले बंदे हैं। लेकिन अब यह जाहिर है कि हालात ऐसे हैं कि उनका इंटरेस्ट नहीं रहा। तो उन्होंने मुझे कहा कि भुट्टा साहब ये कि हमारे दोनों का काम है कि हम ही आए, हम ही ये सारा काम करें। मैं कहा हाँ, ये हमारा काम है, किसी का काम नहीं, और किसी और का नहीं है। जो पेपला के दूसरे लोग हैं जैसे भी हैं, किनका काम है, जो एसोसिएशन के नुमाइंदे होते हैं, काम उनका होता है, ठीक है। अब जो बनता है वो करता है जी मैं अकेला ही काम करूं। अब भाई अगर आप काम नहीं कर सकते तो खुदारा आप सीट को भी छोड़ दें, किसी ऐसे को लाएं जो अपने आप को पेश करे कि हाँ जी मैं काम कर सकता हूँ। तो फिर जो जिम्मा लेता है तो फिर वो ये ना कहे जी मैं अकेला हूँ, अकेला ही काम करना होता है भाई। अच्छा वो भुट्टा साहब, वक्त यहाँ पे मेरा मेरा एक सवाल बनता है कि क्या जी जी जो पीसीएलए है ये जी कसूरवार नहीं है, या पेपला जो है, पेपला तो खैर वो तो टीचर्स की एसोसिएशन, हम उसको तो गिला दे ही नहीं सकते, वो तो अपने फायदे के लिए बोलते हैं। तो क्या जो नहीं अभी नहीं तक लाइब्रेरियन की तैनाती नहीं हुई, हम इसका कसूरवार किसको समझे? इसको मैं ये कह रहा हूँ कि जो मौजूदा जो भी क्यादत होती है ना, वो जिम्मेदारी तो उसी की बनती है, इससे कोई मफर नहीं है, कोई बाहर फरार नहीं हो सकता। कि क्यों कि हमारा देखें, सबसे बड़ी बात यह है कि जब हम कहते हैं कि लाइब्रेरी साइंस जो है वो आगे नहीं बढ़ रहा, हम यकीन जाने कि लाइब्रेरी की क्लासें जो हैं जो शुरू करवाई गई हैं, वो हमें पता है कि हमने कैसे शुरू करवाई हैं। हमने कहा कि यार अपने आप को वक्फ कर, तो अपने आप कहते हो टीचर और स्टेटस, टीचिंग स्टेटस भी लाइब्रेरी से ले लिया गया है, आपको पता है 1997 में। 2013 का जो सर्विस सेक्टर था, उन्होंने कहा जी नॉन टीचिंग पोस्ट है, क्योंकि अब पता है अब उनको
بتانے کے لیے ہم گئے ہیں. اس کے بعد احد چیمہ صاحب جو ہیں وہ ہمارے رہے ہیں سیکٹری ہائر ایجوکیشن, تو میں نے ان سے ملاقات کی, انہوں نے وہ کنونس ہوئے, انہوں نے کہا کہ جی بالکل ٹھیک کہتے ہیں, ہم سے یہ غلطی ہو گئی ہے, ہم دوبارہ پھر یہ نوٹیفکیشن کروائیں گے. وہ بدقسمتی سے وہ جب ان کے چیف سیکرٹری ان سے تھے سسر, وہ ان کو زبردستی جانا پڑا, تو وہ ہماری بات وہاں ٹھپ ہو گئی ہے. ورنہ یہ ہے کہ ان سیٹوں کے لیے اب میں کہہ رہا ہوں بار بار ایجنڈے پہ دیکھیں, جو ہمارے ایجنڈے ہیں, میٹنگ ہے, اس میں دیکھیں کہ ہم نے ہر فورم پہ یہ بات کی ہے کہ خدا ان سیٹوں کو فل کریں, خدا ان سیٹوں کو فل کریں. اب بیوروکریسی اور آپ کو پتہ گورنمنٹ کی پرائرٹی جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے, اس وجہ سے اس میں ذمہ داری ہماری بھی ہے, لیکن ساری ہماری نہیں ہے. کسی بھی فارم پہ دیکھ لیں, میرے پاس وہ منٹس بھی ہیں, جب کہیں گے انشاءاللہ تو وہ بھی پیش کر دوں گا. تو ہم نے باقاعدہ ایجنڈے پہ پہلا یہی لکھا ہوا ہے, دوسرے پہ کہ جناب یہ ہماری پروموشن کی جائے اور ساتھ یہ کہ سیٹیں فل کی جائیں. چلو سر, میں انشاءاللہ میں پیپلا کے پلیٹ فارم سے میں اپنے جو سینئرز ہیں ان سے بات کروں گا کہ ہماری جو پوسٹیں ہیں ان کو کسی طرح ایڈورٹائز کروائیں, اور آپ یہ پی سی ایل اے جو ہے اس کی طرف آپ چونکہ اب نہیں ہیں لیکن پھر بھی آپ کے تعلقات تو ان سے ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ بھی ان سے کوشش کریں گے, ان کو کہیں گے کہ آپ اس کے لیے آواز اٹھائیں. سر اگلا میرا سوال ہے کہ کتب خانے جو ہے وہ معاشرے بھی, کسی بھی معاشرے کی افراد کے لیے ایک آکسیجن کے طور پر, تعلیمی آکسیجن کے طور پہ کام کرتے ہیں. نو ڈاؤٹ. اس ضرورت کو ہم نے حکومت یا اداروں کی مجبوری کیوں نہیں بنایا ابھی تک کہ وہ یہ سمجھے کہ واقعی لائبریری کے بغیر ہمارا ادارہ نہیں چل سکتا؟ یہ ہم نے مجبوری کیوں نہیں بنا دی ان کی؟ جی جی جی, اصل میں تھوڑا سا اگر مجھے تھوڑا سی اجازت دیں تو اس میں ایک تو یہ آ گیا کہ بیوروکریسی جو ہے وہ اپنی جگہ پہ جیسے کام کرتی ہے, آپ کو پتہ ہے وہ جیسے کام کر رہی ہے, ان کا ایک اپنا اسٹائل ہوتا ہے. ہم بدقسمتی سے یہ ہم مانیں گے کہ ہم ان کو کنونس نہیں کر سکے کہ لائبریری کی جو اہمیت ہونی چاہیے, جس کے لیے لائبریری بنی تھی, وہ میں اقراری کہ ہم ان کو یہ سمجھا نہیں سکے کہ لائبریری کے بغیر جو ہے وہ کسی بھی قوم کی ترقی ناممکن ہے. یہ جو تصور ہے یہ ہم ان کو یہ سمجھا نہیں سکے, یہ ہماری بدقسمتی کہہ لیں. ہمارے انڈیویجول لوگ بہت بڑے بڑے نام تھے, بہت بڑے بڑے نام تھے. عبد النبی تھے, صادق ملک الطیف صاحب ہمارے سائی وال کے تھے. تو یہ انفرادی طور پر اب دیکھیں کیا کہتے ہیں, یہ پیپلا والے بھی جو ہیں, اس کے علاوہ جو ہے آپس میں کوآرڈینیشن نہیں تھی. دیکھیں یہ جو ہے نا یہ الیکشن, یہ بڑی مصیبت آ جاتی ہے اس میں. یہ پھر یہ نہیں دیکھا جاتا. مجھے پتا ہے کہ بختیار جو ہے نا, بختیار کیا کام کر رہا ہے یقین جانے, لیکن اگر الیکشن وہ میرے مخالف گروپ میں چلا جاتا ہے تو پھر میں اس کی ساری خوبیاں جو ہیں وہ نگیٹ کر دوں گا. یہ میری بدقسمتی, ہماری بدقسمتی ہے, اور یہی رہی ہے کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنا رہا ہے. حالانکہ یقین جانے ہم جب دور سے مفصل تھے, اب یہ کہتے تھے کہ یار یہ لوگ اتنے بڑے نام ہیں, لائبریری سائنس میں بہت بڑے نام ہے یہ, لیکن انہوں نے کیا کیا, وہ کرتے تھے اپنی سیلف پروجیکشن کے لیے. ان کو یہ بتانے کی ضرورت تھی. اب دیکھیں گورنمنٹ کو بڑی حد تک یہ قائل کر لیا گیا تھا کہ پارک کی لائبریری بھی ہوں گی, ہر پارک میں لائبریری ہوگی, ٹھیک ہے, لیکن وہ کیا کہتے ہیں گراؤنڈ ریالٹی جو ہے وہ کچھ اور ہی کہتی ہے. دیکھیں گزٹڈ پوسٹ, ٹھیک ہے نا, گزٹڈ پوسٹ جو ہے وہ اپنی جگہ پہ بجا ہے, لیکن یہ ہے کہ ان کے لیے آپ سینکشن پوسٹ پہ آپ جو تعیناتی نہیں کرتے تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں اس سے بڑا کیا ظلم ہوگا. جو بھی کہتے ہیں جو گورنمنٹ آتی ہے وہ 90% وہ ذمہ دار ہوتی ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ یہ سینکشن پوسٹ ہے بھائی جان, سینکشن پوسٹ کے لیے آپ بجٹ رکھتے ہیں سالانہ, ٹھیک ہے نا جی, اس کا فل نہ کرنا, اس سے بڑا کوئی جرم ہو سکتا ہے سر؟ نہیں ہو سکتا. اب یہ ہے کہ ہم نے لائبریری کو کیا کیا, دیکھیں پرائیویٹ لائبریری جو ہے کسی طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا, گئے ہم ایل سے گئے ہیں, آپ میرا خیال ہی گئے ہوں گے, تو وہاں دیکھیں آپ پرائیویٹ سیکٹر پہ جو لائبریری تھی وہ ایک مثال ہے ان کی, وہ مسعود احمد جھنڈیر لائبریری. اس قسم کی انفرادی کوشش ہوتی رہی ہیں, لیکن بحیثیت مجموعی ہم ذمہ دار ہیں کہ ہم گورنمنٹ کو کنونس نہیں کر سکے کہ جناب سب سے زیادہ جو ضروری ہے ایجوکیشن کسی بھی ادارے میں وہ لائبریری ہے, اور لائبریری کا انوائرمنٹ کو بہتر بنانا ہے. یہ ہم نہیں کر سکے. میں اقرار کرتا ہوں کہ ہم وہ جس طرح ہمیں کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر سکے. وہ الگ بات ہے کہ ہمارے مسائل آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے تھے, تو اس وجہ سے ہم صرف نظر کر گئے, نہیں کرنا چاہیے تھا. جی جی
جی اچھا، تو سر بھٹا صاحب ایک اور چیز بھی ہے کہ ہمارے کالجوں میں جو لائبریریاں ہیں وہ تو ویسے ہی اس کے لائبریرین تو ہے نہیں، کلرک حضرات ان کے چارج ہیں. یہی وجہ ہے کہ کالج کے اندر جو اسٹوڈنٹس ہیں ان میں کتاب بینی کا شوق انتہائی کم ہو رہا ہے. وہ کتاب کی بجائے، لائبریری میں جانے کی بجائے وہ موبائل پہ زیادہ اپنا ٹائم صرف کرتے ہیں. تو کیا ہم اس میں بھی کس کو قصوروار سمجھیں؟ دونوں کو، دونوں کو. پہلی دونوں. بات تو ہے گورنمنٹ کو، پہلی گورنمنٹ یہ وہی یہ ہے کہ بھائی یہ کہہ رہا ہوں کہ کالج میں ایک بچہ آتا ہے، وہ تیزی سے چلتا ہے، وہ بیٹر کر جاتا ہے. اسکول میں آپ کو پتہ ہے لائبریری نہ ہونے کے برابر ہے ہی نہیں ہے. ایک کمرہ ہوتا ہے وہاں بھی کسی کے ساتھ، وہ لائبریری اورینٹڈ ہوتا ہی نہیں ہے اسکول. بچہ، یہ بڑا ہمارا کرائم ہے جو ہم اسکول لیول پہ لائبریری کی تعلیم نہیں دیتے. لوگ تو کہتے ہیں نا جی وہ کالج میں ہونے، میں کہتا ہوں کہ اسکول لائبریری ہونا اور اسکول میں لائبریرین کا ہونا یہ بہت ضروری ہے، اور اس کا نہ ہونا یہ سب سے بڑی خامی ہے ہمارے معاشرے کی، کہ کتاب لور ہم پیدا ہی نہیں کر رہے. وہ انوائرمنٹ ہم دیتے ہی نہیں بچوں کو. وہ بچے ایسے بچے ہیں، یقین جانے میرے 32 سال میں نے سروس کی ہے، ایسے بچے آتے ہیں جو مجبوراً ان کو ظاہر ہے لائبریری کارڈ بنانا ہوتا ہے، وہ داخلے کی وہ کارڈ بناتے ہیں اور اس کے بعد وہ کبھی لائبریری آتے ہیں، اس لیے کہ وہ لائبریری کے ساتھ وہ کبھی مانوس ہوا ہی نہیں ہے. حالانکہ اسکول جو ہے چلڈرن لائبریری کا جو تصور ہے، آپ دیکھیں مغربی معاشروں میں، ترقی یافتہ معاشروں میں، وہ چلڈرن لائبریری کے اوپر کتنا زور دیتے ہیں. سب سے انہیں پتہ ہے کہ انہوں نے آگے جا کر قوم کو سنبھالنا ہے. ابھی سے بک لور ہوں گے تو پھر آگے چلیں گے. جب ایک بچہ 16 سال کا ہو جاتا ہے نا تو پھر اس کی پرائرٹی بدل جاتی ہے. سر موبائل جو ہے نا یہ بھی ان کی مجبوری ہوتی ہے. موبائل ہے کیا؟ اگر دیکھیں پازیٹیو نیگیٹو سی چیزیں ہوتی ہیں. اب یہ ہے اب بدقسمتی سے جو ہماری بیوروکریسی ہے وہ بھی کیا کرتی ہے، آبجیکٹیوٹی آئے گی. لٹریچر ویسے ختم ہو گیا. آپ کو پتہ ہے کہ لٹریچر میں کیا ہوتا ہے، کوئی بھی چیز آپ نے انکار کرنی ہے تو لاکھ دلیلیں دے کے انکار کریں گے. ٹھیک ہے، اگر کسی چیز کا آپ نے ہاں کرنا ہے تو تب بھی لاکھ دلیلیں دے کے اس کو منوائیں گے. لیکن ہمارے ہاں ہمارا نظام تعلیم بھی انہوں نے ایسا کر دیا ہے، شارٹ کٹس آ گئے ہیں. بیوروکریسی بھی چاہتی ہے جی ہاں یا نہ، ہاں جی کتنے فگر ہیں جی، یا کیا ہے جی اتنا بجٹ ہے. وہ کہتے ہیں جی یہ تو انکل گوگل جو ہے ہمیں سب کچھ بتا دیتا ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ ہم انہیں بتائیں کہ اتھینٹسٹی چیک کرنے کے لیے، اوریجنل ڈاکومنٹ کے ساتھ اس کا رابطہ کرنے کے لیے یہ لائبریرین جو ہے نا یہ ہے اس کا کام. پھر ہم نے کیا کیا، پھر ہمارا یہ قصور ہے کہ ہم نے نام سے چل گیا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ ٹیکنالوجی سے ہم ویسے ہی بھاگ گئے. سب ہماری بدقسمتی یہ ہے. حالانکہ جو بنیادی اصول ہیں سر اس میں دیکھیں کہ ٹیکنالوجی کو اپنائے بغیر کوئی چارہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور وہ جو ہمارا سب سے بڑا دعویٰ تھا کہ لائبریرین جو ہے اس معاشرے کا سب سے پڑھا لکھا فرد تھا، اس نے صرف نظر کر لیا. اس نے اپنے آپ کو، اگر مجھے نہیں آتا تو میں اقرار کروں. ہمارا سب سے بڑا قصور یہ کہ میرے خیال میں یہ ہے کہ علمی رویہ نہیں. بھائی ہم میں کیا ہے، علمی رویہ. اور علمی رویہ کیا ہوتا ہے کہ اگر میں کسی چیز کے بارے میں نہیں جانتا تو میں اقرار کروں کہ بختیار صاحب سوری یار میں نہیں جانتا، ہم وہاں سے دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن میں کہتا ہوں اگر میں نے بختیار صاحب کو یہ کہہ دیا کہ میں اس کے بارے میں نہیں جانتا تو یہ میرے بارے میں کیا سوچے گا کہ یار یہ دیکھو اتنا بڑا نام محمد رفیق شاہد بھٹا، پریزیڈنٹ فلاں فلاں فلاں، لا کیا یہ کیا، جس کو یہ پتہ نہیں ہے. حالانکہ علمی رویہ یہ ہے کہ اگر مجھے کسی چیز کے بارے میں نہیں پتا تو میں اقرار کروں یار مجھے نہیں پتا. یہ نہ ماننا، اس کو تسلیم نہ کرنا، یہ سب سے بڑی خامی ہے. میں کہتا ہوں ہمارے ایسوسی ایشن میں دیکھ لیں، تعلیمی نظام میں دیکھ لیں، اساتذہ میں دیکھ لیں، بدقسمتی سے، یہ میں سب کی بات نہیں کر رہا، میں اپنے جیسے نالائق لوگوں کی بات کر رہا ہوں. تو یہ علمی رویے کی جو کمی ہے نا اس نے ہمیں یہ کم کیا. سوال جی کرنا ہے، کلاس میں بھی سوال کریں تو ابھی وہ کہتے ہیں کہ ڈسکریج کیا جاتا ہے، حالانکہ سوال نہیں کریں گے تو کام آگے کیسے چلے گا. جی جی. اچھا بھٹا صاحب، میں اکثر میں بھی، میرے بی اے کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ماشاءاللہ ان کی عمر 16 17 سال 18 سال ہوتی ہے، تو میں اکثر ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ نے 18 سال کے اندر درسی کتب کے علاوہ اور کتنی کتابیں پڑھی ہیں؟ تو یقین کریں کہ کوئی ایک ہینڈ بھی ریز نہیں ہوتا کہ سر میں نے کوئی 2 کتابیں پڑھی ہیں یا 4 پڑھی ہیں. تو جی یہ حالت ہے ہماری اس کے اندر کتاب لوننگ کے حوالے سے. تو سر ایک اور سوال اگلا ہے کہ کالج کتب خانوں میں ایکوزیشن کی جو پالیسی ہوتی ہے وہ فعال کیوں نہیں ہے؟ کہ صرف جو پرنسپل ہے وہی صاحب اختیار ہوتا ہے، صاحب اختیار ہوتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ یہ کتابیں خرید لیں، ہم خرید لیتے ہیں. اور اگر ہم دیکھیں تو جو شعبہ جاتی کتابیں ہونی چاہیے وہ نہیں ملتی. اس کے علاوہ پسند اور ناپسند کی کتابیں ہماری لائبریری کے اندر کافی آ جاتی ہیں. ہاں جی، وہ اس میں ایک تو ہے، اب تو گورنمنٹ نے وہ پالیسی بنا دی ہے کہ جو بھی کتاب آپ خریدیں گے اس کے لیے باقاعدہ وہ اپروول ہوگی، تو اس کی جسٹیفیکیشن دینی پڑے گی.
اب چل رہی, اب حال میں ابھی امپلیمنٹ اس کا شاید وہ ہوا یا نہیں ہوا مجھے نہیں پتا, لیکن یہ پچھلے سال سے انہوں نے کر دیا انہوں نے. بات یہ ہے کہ جو بھی ہے وہی بات کر رہا ہوں کہ جو پالیسی بنتی ہے نا بھائی, اس میں اگر پروفیشنل کو, اس فیلڈ کے بندے کو نہیں لیا جائے گا تو پھر حالات ایسے ہی رہیں گے. دیکھیں, اور جو پرنسپل ہوتا ہے کالج کا, آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں عالی نال ہوتا ہے وہ, ٹھیک ہے نا جی. اور ایک میں کہتا ہوں کہ وہ تو پورے کے پورے, فرض کرو آپ کا جو سٹاف ہے میرا خیال 36 کا سٹاف ہوگا, ٹھیک ہے, گورنمنٹ کالج پوسٹ گریجویٹ کا 153 کا ہے, 170 کا سٹاف ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس میں جو سب سے زیادہ بااختیار بندہ ہوتا ہے وہ پرنسپل ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. اس کے یہاں لکھا جاتا ہے کہ لائبریری کمیٹی بنائی جائے گی, وہ فیصلے کرتی ہے, وہ ایک طریقہ کار تو اپنایا جاتا ہے, لیکن جو چوائس ہے وہ فائنل اتھارٹی جو ہے وہ بدقسمتی سے وہ بندہ بن جاتا ہے جو پرنسپل ہوتا ہے. میرے ساتھ یہ بڑی خوش قسمتی رہی ہے, میں یقین جانے کہ 32 سال میں میرے بہت اچھے پرنسپل مجھے ملنے کے لیے, وہ بہت اچھے, یہ اتفاق کی بات. ایک ہمارے امامیہ کالج میں شبر شاہ صاحب تھے, 8 سال وہ پرنسپل رہے. یقین جانیے انہوں نے مجھے کہا کہ رفیق شاید آپ لائبریرین ہو, آپ جانو اور آپ کا کام جانیں, ہم آپ کے کام میں کوئی مداخلت نہیں کریں گے. اور بختیار صاحب, امامیہ کالج ایک وقت ایسا تھا کہ امامیہ کالج جو ہے وہ کالج تو چھوٹا تھا لیکن اس کی لائبریری ہی دکھانے کے قابل. تو جب تک ہم لائبریری کا انوائرمنٹ چینج نہیں کریں گے, لائبریریوں کو بااختیار نہیں کریں گے, اس کی اہمیت کو نہیں جانیں گے, تو یہ مسائل جو ہے نا بدقسمتی سے ہمیں ان کا سامنا کرنا پڑے. یہ ہے کہ اگر آپ کو اختیار دے دیا جائے, آپ کو پتہ ہے پروفیشنل ہیں آپ, ظاہر ہے MLIS کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, آپ جانتے ہیں کہ لائبریری, اس کے مقابلے میں ایک پولیٹیکل سائنس کا بندہ ہے یا باٹنی کا بندہ ہے, ٹھیک ہے جی, وہ پرنسپل بن جائے تو وہ کیا کہے گا, ٹھیک ہے نا, اس کی وہ پرائرٹی ہوتی نہیں ہے. تو اس لیے, اور پھر وہ پرنسپل کے سامنے بولنا, اور پھر وہ بھی ایک لائبریرین جو ہیرارکی میں, اب اس کا نام سب سے آخر میں لکھا جاتا ہے نا بھائی جان, دیکھو اگر کبھی آپ نے جتنا بھی سینئر ہو نام اس کے آخر میں لکھا جاتا ہے, تو وہ پھر وہ ڈفر نہیں کر سکتا. اگر ڈفر کرے گا تو پھر اس کو آپ کا پتہ ہے وہ کچھ اور ہی بنا دیا جاتا ہے. تو اس لیے بڑی حکمت کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. یہ بھی نہیں ہے, بڑے بڑے کالجز ایسے ہیں جہاں کی لائبریری دیکھے تو بڑا مزہ آتا ہے ان کا وہ, لیکن بس چیز مجموعی یہ بدقسمتی ہے کہ پالیسی میں وہ اسے بااختیار نہیں کیا جاتا. کس کو, جو پروفیشنل لائبریرین ہوتا ہے یا لائبریری سائنس کا لیکچرر ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو یہ ہے سب سے بڑی بدقسمتی کہ وہ کتابیں جو ہے, ایکوزیشن کا مسئلہ وہی آ جائے گا, کتنی کتابیں آ گئی ہیں, اتنی گرانٹ آ گئی ہے, پرنسپل کہے گا جو وہ کتابیں آ گئی یا منگوا لیں گا یا اپنے پسندیدہ کسی پبلشر میں منگوا دیں گے, وہ جیسے چلتا ہے آپ انڈر ہینڈ ڈیلنگ ہوتی ہے. اچھا سر, تو شاید صاحب یہاں پہ ایک اور چیز بھی ہم دیکھتے ہیں کالجز کے اندر کہ جو اسٹوڈنٹ سے سیکورٹی فنڈ لیا جاتا ہے, سیکورٹی فیس لی جاتی ہے لائبریری کے حوالے سے, اس کو بڑا مس یوز کیا جاتا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کو لائبریری کے اوپر ہی اگر صرف کرتے تو زیادہ اچھا تھا, اس کو باقی مد میں اس کو اٹھا کے لے جاتے ہیں, اور اسی طرح جو لائبریری کا بجٹ ہوتا ہے اس کو بھی مس یوز کیا جاتا ہے. اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ جی, لائبریری کا بجٹ تو خیر اتنا ہوتا نہیں ہے, لیکن اصل میں بات ہے سیکورٹی فنڈ کی. لائبریری جو سیکورٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا جی, اس کے لیے باقاعدہ گورنمنٹ کی طرف سے ہے بھی کہ یہ صرف اور صرف لائبریری کی بہتری کے لیے استعمال کیا جائے گا, ٹھیک ہے نا. وہ الگ بات ہے کہ اپریپریٹ کروا کر اس کو دوسری طرف کر لیتے ہیں, لیکن وہ انلیگل ہے, ٹھیک ہے. ویسے جو لائبریری سیکورٹی کا فنڈ ہے اس کے لیے باقاعدہ ہے کہ وہ صرف اور صرف لائبریری کی بیٹرمنٹ کے لیے استعمال کیا جائے گا, کسی دوسرے مقاصد کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا. فرض کریں اگر آپ کے پرنسپل آفس میں یا کلیریکل آفس میں سپرنٹینڈنٹ کے پاس کوئی AC لگا ہوا ہے تو وہ فنڈ سے لگا ہوا ہے, تو وہ شو ہوگا کہ یہ لائبریری میں لگا ہوا ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں ذرا, ٹھیک ہے نا جی. وہ اگر اس کا بہت اچھی فرنیچر پڑا ہوا ہے کسی اور جگہ, تو لیکن وہ شو ہوگا کہاں کہ یہ لائبریری میں ہے, کیونکہ وہ جو لائبریری سیکورٹی ہے کسی اور مقاصد کے لیے, کسی مقصد کے لیے استعمال نہیں کی جا سکتی. بھائی یہ بائی لا ہے, ٹھیک ہے. وہ الگ بات ہے کہ ہمارے یہاں جو بھی ہے جو ہوتا ہے, وغیرہ آپ کو پتہ ہے وہ کس کے اوپر استعمال ہوگا, صرف اور صرف لائبریری کے فرنیچر کے لیے, لائبریری کی کتابوں کے لیے, لائبریری کی کتابوں کو آپ نے سروس کرانا ہے, تب الماری لینی ہے, لائبریری کے اندر ود ان لائبریری ہوگا. لیکن ہمارے یہاں آپ کو پتہ ہے کچھ اور بھی چیزیں جو ہوتی ہیں, لکھی کچھ ہوتی ہیں, ہوتی کچھ ہیں. جی بھٹا صاحب, انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ پاکستان کے جو 5 صوبے ہیں, پنجاب میں 784 کالج ہیں, سندھ میں 329, KPK میں 249, بلوچستان میں 116 کالجز ہیں, اور گلگت میں
तकरीबन 35 कॉलेज हैं। हम उम्मीद करते हैं कि फ्यूचर के अंदर इनके लिए PCLA जो है वो एक फिर दोबारा से उठेगी, पंजाब से हट के वो एक पूरे मुल्क की एक तंजीम बनेगी, और कॉलेज के अंदर जो मसाइल हैं, लाइब्रेरियों के लिए जो मसाइल हैं, उसके लिए कोई ना कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मिलेगा हमें कि हम जिससे हमारे कॉलेज की जो लाइब्रेरियां वो बेहतरी की तरफ जाएंगी। सर मैं थोड़ी सी गुजारिश करूं कि इस वक्त पीसीएलए की सबसे जो बड़ी जिम्मेदारी है, वो सबसे जो बड़ी जिम्मेदारी है, प्राइम ड्यूटी जो है वो इस वक्त ये है कि एक तो अपग्रेडेशन, ठीक है, और इंफॉर्मेशन जो है ये ज़रूरी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को अप्लाई करना ये ज़रूरी है, और उससे भी बढ़कर ये सीटों को फिल करना, क्योंकि अब इनके पास कोई बहाना नहीं है। अब सर्विस सेक्टर जो है बन चुका हुआ है। मेरे जो कुलीग हैं वो सारे के सारे अब 19 स्केल में हैं, सारे के सारे डिप्टी चीफ लाइब्रेरियन हैं। कोई ऐसा बंदा नहीं है कि जो आप यहाँ से जो एक मोहम्मद असगर फैजी थे वो भी 19 में है, वो नाला खुर्द बैठे हुए हैं, ठीक है ना जी, तो सारे के सारे 19 में हैं। अब जो है, और अब वो सर्विस सेक्टर भी बन चुका हुआ है, एजुकेशन भी वो वैसी की वैसी हो चुकी है, MLIS लाजमी चाहिए, ठीक है ना जी, सर्विस में आने के लिए ग्रेड भी 17 है। अब लोग जो है, और सीटें भी रखी हुई हैं। अब यकीन जाने जब शुरू किया था ना, तो ये 97 का सर्विस सेक्टर था, उसमें 19 मेल के लिए सिर्फ 3 सीटें थी, एक डायरेक्ट उनका दिया जाओ तो बाकी 2 रह जाया करती थी। आप देख रहे हो क्या हालात थे। तो अब तो माशाल्लाह सीटें बहुत हैं। ये अलग बात है कि 3 काम करने वाले हैं, एक तो वो सीटें फिल करवानी है, दूसरा ये है कि फार्मूला जो है रिवाइज करवाना है, ठीक है, ये काम है उनके लिए। लेकिन सबसे जो प्राइम ड्यूटी बनती है, देखिए सर, बदकिस्मती है, 600 कितने कॉलेज जो हैं वो खाली पड़े हुए हैं, जिनका बाकायदा वो सैंक्शन पोस्टें हैं, उनके ऊपर सीटें, उनको फिल ना करना, ये इससे बड़ी बदकिस्मती क्या हो। मैं तो दुआ करता हूँ अल्लाह ताला जो है वो गवर्नमेंट को ही होश का नाखून दे। और लाइब्रेरी, वो कहते हैं कि लाइब्रेरी की जरूरत क्या है। अब तो बदकिस्मती ये है कि इस किस्म की ब्यूरोक्रेसी आ गई, लाइब्रेरी की जरूरत क्या है, ये मोबाइल के होते हुए, गूगल के होते हुए उसकी जरूरत क्या है। तो अब उनको होमवर्क पूरा करके जनाब, उनको उनके साथ हमने बात करनी है, उनको मनवाना है, उनकी अहमियत को मनवाना है। इसके बगैर फिर हालात भी ऐसे ही होंगे, जो मुआशरा बिगड़ा है ना। अब देखें, एक ही कौम है ना, जो भी कौम आई है, जिसने भी तरक्की की है, उसने इल्म, तालीम, ठीक है, उसी के बलबूते पर, इंफॉर्मेशन के बलबूते पर तरक्की की है। दुनिया में एक ही कौम थी ना जो अनपढ़ थी और उसने दुनिया को फतह कर लिया था, लेकिन वो वक्ती फतह थी, बाद में वो मफ्तू हो गए। ततारी जो थे, उनका इल्मी विरसा नहीं था, तो उनको कन्वर्ट होना पड़ा, ठीक है ना जी। तो वरना जो तालीम से मफरत करता है, तो फिर वो कौमें जो हैं वो, आपको पता है कि वो बिल्कुल वो टेल पे खड़ी होती हैं, जैसे कि हम हैं। हमारी बदकिस्मती है कि स्कूल एजुकेशन जो है ना, सबसे पहली बात है कि स्कूल एजुकेशन में लाइब्रेरी साइंस का सब्जेक्ट ये लाजमी होना चाहिए। बाकी सब्जेक्ट अपनी जगह पे हैं, लेकिन जब तक वो लाइब्रेरी का सब्जेक्ट मैट्रिक में आप इंट्रोड्यूस नहीं करवाओगे, शुरू से बच्चे को पता हो कि लाइब्रेरी जाना है, शुरू से असाइनमेंट ऐसी उनको दी जाए कि वो लाइब्रेरी में आए, और लाइब्रेरी की एनवायरनमेंट ऐसा हो कि क्लासरूम से तो कम से कम बेहतर होना चाहिए, वहां बैठ के जो बच्चा है वो बेहतरी महसूस करे। ऐसा ना हो कि क्लासरूम की हालत उससे बेहतर हो। कॉलेज में किसी भी जगह अगर बैठने की कोई जगह होती है, और जहां जाके दिल करे आपका सुकून मिले, तो वो लाइब्रेरी होना चाहिए। ये हमारी बदकिस्मती है कि हमारी प्रायोरिटी में लाइब्रेरी है नहीं है। तो मैं भी जी दुआ जी करूंगा इंशाल्लाह जी नौजवान बूढ़ा की। साहब, हम इंशाल्लाह उम्मीद रखते हैं कि हमारा मुस्तकबिल इंशाल्लाह बड़ा ब्राइट होगा। तो सर, जाते जाते आखिरी बात जो आपसे है, वो हमारा जो ये चैनल वॉइस ऑफ लाइब्रेरीज हमारा ग्रुप है, इसके लिए आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? हाँ जी, क्या बात है, ये एक खुशगवार, मतलब कहते मुझे तो हवा का झोंका लगता है। आपने इतना बड़ा काम किया, यकीन जाने। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये वो है काम जो आपने किया है। ये मैं तो आपको लेक्चरर काम और लाइब्रेरी में अपना भाई ज्यादा जानता हूँ। भाई, आपने तो हमारा काम कर दिया है। जो काम इनको करना चाहिए था वो आपने कर दिया है। तो आपने इतने लोगों को मेंबरशिप मिली है, एक दूसरे के साथ वो डिस्कशन करते हैं एक दूसरे को, और वो शेयर करते हैं, नॉलेज शेयर करना। ये भी तो इस्लाम ने कहा है कि वो क्या है, कि इल्म को फैलाओ। तो ये आपने जो काम किया है, मैं आपको बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ, और आपकी ये जो कोशिश है, एफर्ट्स है, अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे, और आपने कमाल किया है। और मैं तो इसकी कामयाबी के लिए भी दुआ गो हूँ, और ये यकीन जाने इंशाल्लाह। तो ये आपने बहुत अच्छा काम किया हुआ है। बाकी ये है कि हमें हमें अपने हीरोज को जानना चाहिए। लाइब्रेरी साइंस में जो हमारे हीरो हैं, जो देखें, उनको उनको हम जानते नहीं हैं। बुशरा अलमाज जसवाल को कोई जानता नहीं है, जो FC कॉलेज के जो चीफ लाइब्रेरियन है, ठीक है ना जी।
وہ ان لوگوں کو جنہوں نے کام کی انفارمیشن کی، وہ پائنیئر ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی کی پاکستان میں. لمس جو ہے نا وہ اسٹیبلش اس نے کیا تھا. اب ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. مصیبت یہ ہے نا. دیکھیں جنہوں نے جو کام کیا ہے، جہاں جو کام کیا ہے اس کو اپریشیٹ کیا جائے. پنجاب یونیورسٹی میں آئی ٹی کو جتنی بڑھوتری دی ہے حسیب احمد پراچا نے، ٹھیک ہے، کوئی جانتا نہیں ہے. آپ بات یہ ہے کہ اب بنا بنایا کھیر بنی ہوئی ہے، ہم کھا رہے ہیں، البتہ وہ اور چیز ہے. یہ ہم جب وہ ہیروز کو بھول جاتے ہیں نا تو پھر پرابلم آتے ہیں. انشاءاللہ جی جو جی آپ سر، میری انشاءاللہ وہ بشرا صاحبہ سے بات بھی ہوئی ہے. انشاءاللہ ان کا بھی جلد ہم انٹرویو لائیو کریں گے، ان کو بھی جی بلائیں گے، اور وہ بھی اپنے خیالات جو ہے ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں، پروفیشنلز ہیں، ان کو وہ شیئر کریں گی. تو سر انشاءاللہ. بھٹا صاحب، آپ کی بہت بہت مہربانی، شکریہ آپ کا کہ آپ ہمارے اس پلیٹ فارم پہ تشریف لائے، اور آپ نے اپنی زندگی کے جو تجربات آپ نے زندگی لائبریری سائنس کے اندر جو گزاری ہے وہ ہمیں شیئر کیے. ہم آپ کا تہ دل سے شکر گزار ہیں. آپ کا بہت شکریہ. آپ نے مجھے یہ قابل سمجھا کہ میرا آپ نے یاد رکھا. وہ وگرنہ تو ظاہر ہے یہ جو کوشش آپ کی ہے تو اس کو تو میں یقین جانے دل سے دعا نکلتی ہے کہ بختیار صاحب آپ سلامت رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور زیادہ ترقی دے، اور آپ کا جو جذبہ ہے اسپیشل لائبریریز کے لیے، وگرنہ تو آپ ظاہر ہے پروفیشنلی آپ کا کیڈر جو ہے وہ لیکچرر ہے، ٹھیک ہے نا جی. لیکن آپ نے اس لائبریری کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنایا ہوا ہے، لائبریری سائنس کے پروفیشن کو اوڑھنا بچھونا بچھایا ہوا ہے. تو میں آپ کو بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ یہ جو چینل ہے یہ انشاءاللہ دن بدن دن رات ترقی کرے گا. اللہ جی تعالیٰ آپ کو رکھے. آمین سر، آمین. شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ سر. اللہ